बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मौजूदा हुक्मरानों की हालत ये है कि ये एक गलती करते हैं, फिर उस गलती को छुपाने के लिए मज़ीद गलतियां करते हैं, फिर उन गलतियों में कोई रब्त भी नहीं होता और यूं चोर की तरह पकड़े जाते हैं। आप अंदाज़ा करें कि रात को राना सनाउल्लाह ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इतने सवालात हैं, इतनी चीज़ें हैं कि हुकूमत उसका जवाब नहीं दे पा रही। अब जल्दबाजी में एक नया काम किया गया, इल्ला माशाल्लाह, क्या कहने पाकिस्तान के मीडिया का काम तो ये होना चाहिए कि लोगों तक हकायक पहुँचाए, लोगों तक सच पहुँचाए, लेकिन उसका काम है लोगों के जहनों को डाइवर्ट करना, असल हकायक की बजाय दीगर चीज़ों में उलझाए रखना जो गैर ज़रूरी है। अब रात को एक वाक़या हुआ। रात को नवाज़ शरीफ जो खासे बीमार हैं, वो नवाज़ शरीफ लंदन में एक कैफ़े में गए, वहाँ पर काफ़ी और कोई बर्गर शर्गर खाया और इस दौरान बताया गया कि उन पर हमला हुआ है और हमले के बाद उसको ब्रेकिंग न्यूज़ के तौर पर चलाया गया और कहा गया कि यह हमला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ने किया है। कुछ लोगों ने कहा कि तहरीक इंसाफ की ख़वातीन से मुतालिक जो रात को प्रेस कॉन्फ्रेंस आई उसका रिएक्शन था। किसी ने कहा कि जो इमरान खान के साथ हो रहा है ये उसका रद्द अमल है। उसके फ़ौरन बाद जियो न्यूज़ जैसे इदारे ने इस खबर को चलाया। सिर्फ जियो न्यूज़ और बाकी इदारों ने यह भी बताया कि लंदन में नवाज़ शरीफ पे हमला हुआ है और उस हमले के बाद नवाज़ शरीफ मुकम्मल तौर पर महफूज रहे। लंदन पुलिस ने फौरी एक्शन लिया और एक हमला आवर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक तकरीबन 10 हमला आवर थे जो वहां पर आए और एक शख्स हमला करने के लिए आगे बढ़ा। नवाज शरीफ बड़ी मुश्किल से बचते बचाते गाड़ी तक पहुंचे। उनकी गाड़ी पर कॉफ़ी गिरा दी गई, उनकी गाड़ी को ठुड्डे मारे गए, शीशों पर लातें मारी गईं। जाहिर है बेचारों की गाड़ी भी ज़ख्मी हो गई होगी। उनकी गाड़ी भी उनकी तरह बड़ी सेंसिटिव है। हम जैसे आम पाकिस्तानियों से ज़्यादा इन लोगों की गाड़ियों को हुकूक हासिल होते हैं। ठुड्डे लगने से वो ज़ख्मी हो जाती हैं, लेकिन हम आवाम को चपेड़ें पड़ जाएं, डंडे पड़ जाएं, हम लोगों की ना इज़्ज़त नफ्स मजरू होती है और ना हमें तकलीफ़ होती है। तो रात ये खबर चलाई गई कि 10 लोगों ने कैफ़े में हमला किया। जाहिर है पाकिस्तान में भी इसका रिएक्शन आना था और पूरा सोशल मीडिया एक्टिव हो गया। इसका एक मकसद ये भी था कि राना सनाउल्लाह ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो बोंगी मारी उससे तवज्जो हटाई जाए। अब अगर जियो न्यूज़ जैसे इदारे इसको चला रहे हैं तो आपको समझ आ जानी चाहिए कि हुआ क्या होगा। जाहिर है पाकिस्तान का मामला होता है तो पाकिस्तान में तो सब कुछ हो चुका होता। इवन जो लड़का पकड़ा गया है वो आकर मान भी लेता कि मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है और मैंने ही हमला किया है। इवन वो ये भी आकर बताता कि इमरान खान ने इसकी प्लानिंग की थी, इमरान खान ने इसकी मंजूरी दी थी, लंदन हमले का प्लान जमान पार्क में बना था। तो नवाज शरीफ की माँ पर इमरान खान के खिलाफ एक और मुकदमा बन जाता। लेकिन खुशकिस्मती से क्योंकि वो लंदन है, वहाँ पर इमरान पाकिस्तान की तरह बर्बरियत और बेइंसाफ़ी नहीं है। इसके फ़ौरन बाद मुर्तज़ा अली शाह जो जियो न्यूज़ का रिपोर्टर है, जिसने ये एक्सक्लूसिव खबर नवाज शरीफ पर हमले वाली दी थी, उसने दोबारा बताया कि अ क्लैरिफिकेशन, नवाज शरीफ वॉज नॉट अटैक्ड, पीटीआई वॉज नॉट इन्वॉल्व्ड। अब यही साहिब जिन्होंने थोड़ी देर पहले ये तमाशा लगाया, खुरम भट्ट ने भी इस पर ट्वीट्स किए। फिर कहा गया कि हुआ असल में ये है, बताना ये चाहते हैं कि नवाज शरीफ पर कोई हमला नहीं हुआ। उसके बाद यही बात जियो न्यूज़ ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से भी की कि लंदन में नवाज शरीफ पर हमला नहीं हुआ। हालांकि पहले इसी चैनल ने यह सब कुछ चलाया। हुआ यह है कि नवाज शरीफ वहाँ से गुजर रहे थे तो वहाँ पर कोई एहतजाज वगैरह हो रहा था। नवाज शरीफ एक स्टोर पर शॉपिंग के लिए गए हुए थे। इस दौरान क्लैश हुआ उन मुजाहिरीन और कुछ पुलिस वालों के दरमियान। तो उनमें से एक शख्स की कॉफ़ी नवाज शरीफ की इंतहाई कीमती गाड़ी पर गिर गई। इतनी सेंसिटिव और मासूम गाड़ी पर गर्म कॉफ़ी गिर गई। तो इसको देखकर पाकिस्तान के बिकाऊ मीडिया को ये लगा कि ये कॉफ़ी गाड़ी पर नहीं फेंकी गई बल्कि ये नवाज शरीफ पर हमला हो गया है। तो ये सारे का सारा झूठ चंद घंटों के अंदर बेनकाब हो गया। तो इस तरह से पाकिस्तान के लोगों के साथ जो है वो किया जाता है। वही जियो न्यूज़ इस स्टोरी को अब कवर करता नजर आया। तो आप अंदाज़ा लगा लें कि इस मुल्क में क्या कुछ होता है। अब आते हैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस पर जो इन्होंने कल रात की। अब रात को राना सनाउल्लाह ने प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कर ली,
اب لوگ پوچھ رہے ہیں کہ وہ گورنمنٹ جو شروع دن سے آڈیوز پر ہی چلتی آ رہی ہے، اس نے رات جو ہے وہ آڈیوز کے بغیر کیسے لوگوں کو یہ سب کچھ بتا دیا؟ پھر کوئی گرفتاری نہیں ہوئی تو اس کو کیسے سچ مان لیا جائے؟ تو اب اس سارے کے سارے منصوبے پر سوالات اٹھ رہے ہیں۔ اب ایسے میں عمران خان نے اس پورے معاملے پر مہر تصدیق ثبت کی ہے۔ عمران خان نے آج ایک ٹویٹ کیا اور کہا کہ if there were any doubts about women being mistreated in jail, this press conference from this certified criminal should remove all such doubts. He is so obviously trying to cover up the preempt the horror stories about to break in the media. Women have never been mistreated and harassed by the state as they have been by the fascist government when they were exercising their right to protect peacefully. یعنی عمران خان کے مطابق اگر پہلے کوئی شک بھی تھا کہ جیلوں میں خواتین کے ساتھ بدسلوکی کی جا رہی ہے تو رانا ثناءاللہ کی پریس کانفرنس کے بعد وہ بھی دور ہو گیا، اور عمران خان نے کہا کہ واضح طور پر ان خوفناک کہانیوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو میڈیا پر جلد منظر عام پر آنے والی ہیں۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حکومت نے یہ ایک ایسی چیز کی ہے، رانا ثناءاللہ جو ہیں وہ پھنستے نظر آ رہے ہیں، یا آپ کو آڈیو سنانی پڑے گی، آپ کو بتانا پڑے گا کہ کہاں سے آپ نے وہ آڈیو سنی ہے، یا پھر آپ کو اس حوالے سے کچھ نہ کچھ اب کرنا پڑے گا، کیونکہ آپ کی پریس کانفرنس نے آپ کے جھوٹ کا پردہ چاک کر دیا ہے۔ دوسری جانب عمران خان عوام میں خطاب کے ذریعے بتا چکے ہیں کہ کھل جا سم سم والی کہانی چل رہی ہے، آپ نے بس ایک فکرہ بولنا ہے کہ میرا پاکستان تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے تو آپ کے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اگر تو جرم ہے تو جرم کی سزا ملنی چاہیے، اگر جرم نہیں ہے تو پھر آپ کو ایسا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے جس سے آپ کے مکروہ عزائم ظاہر ہوں۔ آپ اندازہ اس بات سے لگا لیجئے کہ ملک عبدالغفار ڈوگر ہیں جو وزیر اعظم کے معاون خصوصی ہیں، انہوں نے پولیس کو ایک چٹھی لکھی ہے اور بتایا ہے، انہوں نے اس چٹھی میں کچھ لوگوں کے نام لکھ کر یہ بتایا ہے کہ میں ان ناموں کی تصدیق کرتا ہوں کہ حامل ہذا پی ٹی آئی کو چھوڑ کر نون لیگ میں شامل ہو گئے ہیں، لہٰذا مہربانی فرما کر ان کو گرفتار نہ کیا جائے۔ یعنی نون لیگ کے ایک شخص نے پولیس کو یہ کہا ہے کہ دیکھیں یہ جو لوگ ہیں یہ اب پاکستان تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے، اس لیے اب ان کے سارے گناہ معاف ہیں، اس لیے آپ نے ان کو گرفتار نہیں کرنا۔ تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ پاکستان میں جرم اس وقت احتجاج کرنا ہے یا جو ایکٹیویٹی ہوئی یہ والا جرم ہے تو پھر قانون کے مطابق چلیں۔ دوسرا پھر یہی ہے اور نظر بھی آ رہا ہے کہ تحریک انصاف کو ختم کرنا اس وقت ایجنڈا ہے، تو یہ چٹ خود ایک بہت بڑی کہانی بتاتی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ رات کو پاکستان تحریک انصاف نے کچھ تبدیلیاں کی، کیونکہ اسد عمر چھوڑ کر چلے گئے تو اسد عمر کے چھوڑنے کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا کوئی سیکرٹری جنرل نہیں ہوگا یا تحریک انصاف اپنا کام کرنا چھوڑ دے گی۔ اب عمر ایوب کو ہی پاکستان تحریک انصاف نے اپنا جنرل سیکرٹری مقرر کیا اور انہی کے گھر رات 12:30 بجے چھاپا پڑ گیا۔ یہ سب سزا دینے کے لیے کیا گیا کہ یہ کیسے ہو گیا کہ عمر ایوب نے تحریک انصاف کی نئی ذمہ داری سنبھال لی۔ دوسری جانب مذاکرات کی طرف حکومت جو ہے وہ آتی نظر نہیں آ رہی۔ ان کا خیال ہے کہ یہ عمران خان کی کمزوری ہے۔ دیکھیں یہ عمران خان کی کمزوری نہیں ہے، عمران خان آپ لوگوں کو ایکسپوز کر رہے ہیں کہ عمران خان تو بات کرنا چاہتے ہیں، مسئلے کا حل نکالنا چاہتے ہیں۔ شبر زیدی نے بھی پچھلے دنوں کہا کہ آپ نے دوست ممالک سے مدد حاصل کر بھی لی تو آپ قرضوں سے نہیں نکل پائیں گے، آپ کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں۔ حماد اظہر نے کل دعویٰ کیا کہ پرائم منسٹر نے انویسٹرز کو کہا ہے کہ آئی ایم ایف ڈیل اب کینسل ہو چکی ہے، تو اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ ہمارے حالات آنے والے چند دنوں کے اندر مزید خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، اور حکومت کہہ رہی ہے کہ عمران خان 9 مئی کے واقعات پر معافی مانگیں۔ انہوں نے کنڈیم کیا ہے ان واقعات کو، لیکن ظاہر ہے اس سے نون لیگ کی انا کی تسکین نہیں ہو پا رہی، اس لیے یہ مزید فساد جو ہے وہ کچھ عرصہ برپا رکھنا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔